विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः।
रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः।
श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै
आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः।
आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आशितातारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ
श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै
आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः।
श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै
वन्दितायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै नमो वन्दिजायै नमः। ॐ श्री ॐ नमः परमलक्ष्मै विष्णुवक्षस्थितायै रमायै आश्रिततारकायै